तुम इसके लिए तैयार हो, और दावा है मोहब्बत का। ये कहकर वो फूट फूट कर रोने लगी। राना ने एक जोरदार कहकहा लगाया और उजला सिंह से कहा, डूबने का मकाम है। उजला सिंह उठा और उसने रुकैया को उठाते हुए कहा, अरे अकल की दुश्मन, इतनी लंबी चौड़ी तकरीर करके टसवे बहाना शुरू कर दिए तूने, मगर मुझसे पूछ तो लिया होता। वो रोती हुई और आंसू पोंछते हुए बोली, क्या पूछ लिया होता? उजला सिंह ने बताया, मैं तो उसी दिन मुसलमान हो गया था जिस दिन राना से आयशा बेगम का खत लिखकर अपने लिए दुआए मगफिरत की इल्तिजा और अपने मुसलमान होने का इतराफ़ किया था। मैं पढ़ा लिखा आदमी नहीं हूँ, ना मजहबों की तारीख से वाकिफ हूँ, ना फलसफा जानता हूँ, ना मंतिक, लेकिन एक बात जानता हूँ, आका का साथ देना, उसके लिए जान देना। जब राना ने इस्लाम कबूल कर लिया तो फिर इस्लाम ही दुनिया का सबसे अच्छा और सच्चा मजहब हो सकता है। भला उजला उसे कबूल करने से महरूम रह सकता था? रुकैया की आंखें फरते मुसर्रत से चमकने लगी, उसके आंसू खुश्क हो गए, उसके होंठों पर तबस्सुम खेलने लगा। उसने कहा, फिर मुझसे ये बात क्यों छुपाते रहे अब तक? क्या तू मुझसे पूछकर मुसलमान हुई थी, जो मैं तुझसे पूछकर इस्लाम कबूल करता? आखिर तुम लड़े क्यों जा रहे हो? फिर मुझे भी गुस्सा आ जाएगा, उलट कर रख दूंगी। हाँ, गुस्सा आ जाएगा। और अब तक क्या तुम प्रेम का इजहार कर रही थी मुझसे? वो ज़ेरे लब तबस्सुम के साथ राना से कहने लगी, देख लीजिए सरकार, ये मुझे गुस्सा दिलाए जा रहा है। राना ने कहा, ये क्या गुस्सा दिलाएगा? लेकिन भाई, इस वक्त जिस तेवर के साथ आई थी उसे देखकर तो मैं खुद ही डर गया था। वो हंसने लगी। ऐसी बातें ना कीजिए सरकार। राना ने कहा, राधा, सुना है राजकुमारी शोभा नहीं, राजकुमारी फातिमा। अच्छा, यही सही। सुना है राजकुमारी का ब्याह शहजादा वाला अजीमुल मर्तबत से हो रहा है। हाँ, ठीक सुना है आपने। उजला सिंह ने पूछा, लेकिन तुम्हारा फर्ज है कि मालूम करो नवाब मोहम्मद कली खां की शादी आयशा बेगम से कब होगी। ये काम तुम ही कर सकती हो। वो तो हो जाएगा, उजला सिंह ने कहा, लेकिन हम इस कार्य खैर में ताखीर पसंद नहीं करते। हम चाहते हैं कि ये तकरीब सईद जल्द अज जल्द मुनक़िद हो। इस अंदाजे बयान से वो चिढ़ गई, कहने लगी, कुछ होश में हो? हम कब से बन गए, और तुम होते कौन हो ये बातें करने वाले? अगर सरकार राना को जरूरत होती तो वो खुद कहते, मैं तुमसे ज्यादा उनकी राजदार और दमसाज हूँ। कभी तुम्हारे वास्ते से उन्होंने कोई बात मुझसे नहीं की। राना ने हंसते हुए कहा, ये तो छेड़ रहा है तुम्हें, और ये कोई नई बात नहीं है, हमेशा इसी तरह सताता आ रहा है। आज तुम जली भुनी इसलिए आई, ये जल्दी से मुसलमान क्यों नहीं हो जाता कि तुम्हारी शादी भी इसके साथ हो जाए। वो कुछ झेम सी गई और कहने लगी, सरकार, आप भी इसका साथ देने लगे। याद रखिए बेगम साहिबा मेरा कलेमा पढ़ती हैं, चाहूं तो दम के दम में क्या से क्या कर दूं, फिर ये सरदार उजला सिंह काम नहीं आएंगे। राना ने मुस्कुराते हुए कहा, और अब उजला सिंह के बाद हमारी बारी आई है। लेकिन ये तो बताओ, आयशा से मिलने की भी कोई सूरत है? बहुत मुश्किल है, उन्होंने हमारे खत का जवाब भी नहीं दिया। अब भी आप जवाब के तालिब हैं? उन्होंने शहनशाह के सामने जिस जुर्रत और हिम्मत से आपकी सफाई दी, क्या वो बेहतरीन जवाब नहीं है? और फिर उनके वो आंसू, कदर मोहब्बत में जो है लालो गोहर से बेहतर। आंसू कैसे राधा? आप तो उनसे इश्क कभी करते हैं और उजला सिंह के साथ हंसते बोलते भी हैं, कहकहे भी लगाते हैं, मगर मैंने आज तक उन्हें हंसते नहीं देखा। उन्हें सिर्फ एक धुन है, एक फिक्र है, एक ख्याल है। न जाने आपका क्या हाल है, न जाने आपको किसी तरह की तकलीफ तो नहीं है, न जाने आप अच्छी तरह खाना खाते हैं या नहीं, न जाने ठीक से आपको नींद आती है या नहीं, न जाने आपको अपने वतन का और घर के छूटने का गम तो नहीं है, न जाने सेवा जी की राजकुमारी तो कभी आपको याद आती है या नहीं। बस हर वक्त आपका जिक्र, आपकी बातें। कभी कहती हैं राना से बढ़कर कोई बहादुर नहीं। किसी ने किसी की बहादुरी की तारीफ की और उन्होंने आपकी बहादुरी के किस्से शुरू कर दिए। किसी ने किसी के हुस्न मर्दाना का जिक्र किया और उन्होंने मिसाल में आपको पेश कर दिया। किसी के हुस्न अखलाक, शराफत, सखावत, फयाजी, नेकी और वसत कल्ब का जिक्र हुआ तो वो जिक्र खत्म नहीं हुआ कि उन्होंने आपकी सवाने उम्री शुरू कर दी। एक दफा तो रात को सोते सोते मुझे जगाया। मैंने कहा कि क्या बात है सरकार? कहने लगी, वो क्या कर रहे होंगे इस वक्त? रात आधी से ज्यादा बीत चुकी थी। इस भोले से सवाल पर मुझे हंसी आ गई, लेकिन मैंने जब्त किया और कहा, सो रहे होंगे सरकार। फिर वो चुप होकर लेट गई, लेकिन मेरा ख्याल है रात भर नहीं सोई। बाद में मुझे याद आया, मैंने दिन में किसी वक्त कह दिया था कि आज सरकार की कुछ तबीयत नासाज है। याद है ना, एक दिन आपके सर में बहुत दर्द था। राना ने एक ठंडी सांस ली और कहा, बस करो, मैंने अपना जवाब पा लिया, हर चीज मुझे मिल गई। राधा चली गई और नीतो सिंह आलमे ख्याल में पहुंच गया।
वो सोच रहा था, क्या वाकई राधा ने सच कहा है? क्या मैं इतना खुशकिस्मत हूं कि गौहर मकसूद को पालूं? मेरी मोहब्बत वाकई इतना असर रखती है कि दूसरे के दिल को भी मोम कर दे? वो दिल जिसे मैं पत्थर से ज्यादा सख्त समझ रहा था, मोम कैसे हो गया? क्या वाकई सच्ची मोहब्बत बेअसर नहीं रहती? इतने में कुछ आहट सी हुई। नीतू ने नजर उठाकर देखा तो उजला सिंह खड़ा मुस्कुरा रहा था। उसने पूछा, क्या बात है? वो बोला, बड़ी शरीर है राधा, अभी मुझे मिली थी, कह रही थी। राणा साहिब का मिजाज पूछा हूं जाकर, उनकी हालत गैर हो रही है, लेकिन आप तो अच्छे भले हैं। उधर अजीम अपने कोशक में बैठा था, बहुत खुश था। बहुत जल्द वो मुबारक दिन आने वाला था कि वो हमेशा के लिए शोभा का और शोभा हमेशा के लिए उसकी हो जाएगी। जब तक ये मंजिल सर नहीं हुई थी, कैसी कैसी हौलनाक और नाकाबिले तस्खीर रुकावटें हायल थी, लेकिन जब वक्त आया तो खुद ब खुद रुकावट दूर हो गई। सबसे बड़ी रुकावट दीनो मजहब की थी और इस रुकावट का कोई हल नजर नहीं आता था। ना वो शोभा से कह सकता था कि मुसलमान हो जाए, ना वो आलमगीर को इस पर रजामंद कर सकता था कि एक राजकुमारी से उसकी शादी कर दे। लेकिन आयशा की मजलिस वाज ने चश्मे ज़दन में शोभा को फातिमा बना दिया और वो सारी रुकावटें जिनके तसव्वुर से दिल लरजने लगता था, आन की आन में दूर हो गई। वो इसी ख्याल में मगन बैठा था कि गुलंदाम हाजिर हुई। उसे देखकर तेवरी चढ़ाता हुआ वो बोला, क्यों आ गई तुम? वो मुस्कुराते हुए बोली, क्या मेरे आने पर पाबंदी है कोई? वो कहने लगा, हाँ, जब हम आलम ख्याल की सैर में मशगूल हों तुम्हें मुखल होने की इजाजत हरगिज नहीं है। वो जाती हुई बोली, बहुत अच्छा, यही बात जाकर मैं अपनी होने वाली सरकार आलिया से कह देती हूँ। मैं खुद तो नहीं आई थी, उन्हीं का एक पैगाम लेकर आई थी। अजीम ने नर्म लहजे में कहा, तो कहो क्या बात है? वो बोली, फिर किसी वक्त देखा जाएगा, इस वक्त तो आप आलम ख्याल की सैर में मशगूल हैं। उसने उसे रोकते हुए कहा, लेकिन इस आलम ख्याल में वही तो बसी हुई थी। वो जाते जाते पलट आई और कहने लगी, राजकुमारी किरतपुर वापस जा रही हैं। वो बैठे बैठे चौंक पड़ा। क्या कहा? किरतपुर जा रही हैं? क्यों? वो कहती हैं, सबसे पहले आयशा बेगम का मसला तय होना चाहिए था। आयशा बेगम का मसला क्या है? जिस तरह आप राजकुमारी से मोहब्बत करते हैं, इसी तरह राना की आयशा बेगम से मोहब्बत है। जिस तरह राजकुमारी को शहजादा अजीम से मोहब्बत है, इसी तरह आयशा बेगम राना को चाहती हैं। अच्छा, ये बात है जी, लेकिन ये बहुत अहम बात है। राजकुमारी का कहना है कि मुझे दीन और दुनिया की सआदत आयशा बेगम की वजह से मिली। उनकी शादी नवाब मोहम्मद कली खान से होनी चाहिए। जरूर होगी। कैसे जरूर होगी? शहनशाह एक तरफ तो नवाब मोहम्मद कली खान पर इनाम किराम की बारिश कर रहे हैं, दूसरी तरफ इस मामले में खामोश हैं। वो राजी हो जाएंगे, उन्हें कोई एतराज नहीं हो सकता। तो आप इसकी जिम्मेदारी लेते हैं? हाँ, मैं राजकुमारी को इत्मीनान दिला दूं? जरूर। राजकुमारी का एक और फरमान भी है आपके लिए, वो भी मंजूर है। लेकिन सुन तो लीजिए, अगर ऐसा ही जरूरी है तो तुम्हें पहले ही सुना देना चाहिए था। वो कहती हैं आयशा बेगम की शादी भी इतनी ही धूमधाम से होनी चाहिए जितनी धूमधाम से हमारी होगी। बिल्कुल ठीक, यही कह रही थी वो। ये भी हो जाएगा, सारे इंतजामात हम करेंगे, सारे मसारिफ हम बर्दाश्त करेंगे, एक भाई की तरह। लेकिन ये नहीं होगा। और फिर खिलखिला कर वो हंस पड़ी। अजीम ने कहा, कुछ दीवानी हो गई है, इतने कौलो करार लेने के बाद ये तूने क्या कहा? ऐसा नहीं होगा। वो बोली, मैं तो राजकुमारी की तरफ से आजमा रही थी आपको। शुक्र है इम्तिहान में आप पूरे उतरे, वरना तमाम इंतजामात राजकुमारी ने खुद ही कर लिए हैं। वो कैसे, ये भी बता दो। ये आप जानते ही हैं, राजा साहिब राजकुमारी को कितना चाहते हैं। हाँ, अच्छी तरह मालूम है। इससे बढ़कर क्या होगा कि उन्होंने राजकुमारी का मुसलमान हो जाना बर्दाश्त कर लिया, आपसे शादी तक मंजूर कर ली। हाँ, ये भी सच है। और लुत्फ की बात तो ये कि ना शहनशाह को ये राज मालूम है, ना राजा साहिब को, कि आप दोनों बहुत पहले से एक दूसरे को चाहते चले आ रहे हैं। हाँ, ये भी ठीक कह रही हो तुम। राजा साहिब ने शादी की शर्त ये रखी है कि बारात यहाँ से किरतपुर जाए और बारात में शहनशाह भी शरीक हो, फिर वहां से दुल्हन का डोला यहाँ आए। ये तो कोई नई बात नहीं है, सब जानते हैं। और राजकुमारी ने राजा साहिब से यह तय कर लिया है कि वो नवाब मोहम्मद कली खान को अपना मुंह बोला बेटा बना ले। वो उनके लिए आयशा बेगम का प्याम दे, फिर किरतपुर से बारात यहाँ आए और दुल्हन का डोला यहाँ से किरतपुर जाए। वाह भाई, ये तो बड़े मजे की बात है। लेकिन राजा साहिब ने मंजूर कर लिया। राजकुमारी का कहना किस तरह टाल सकते हैं वो? हाँ, उन्होंने ये बात सुनकर बहुत ज्यादा खुशनुदी का इजहार किया।
راجا صاحب کی تعریف کی اور پیام منظور کر لیا۔ اگر تم جھوٹ نہیں بول رہی ہو تو یہ بات بھی انتہائی مسرت انگیز ہے۔ مجھے جھوٹ بولنے کی کیا ضرورت ہے؟ سوال یہ ہے کہ یہ خبر تمہارے سوا کسی اور کو کیوں نہیں معلوم ہوئی اب تک؟ اس لیے کہ یہ خبر بالکل تازہ ہے۔ اس خبر کو عالم وجود میں آئے ابھی 1 گھنٹہ بھی نہیں ہوا ہے۔ کل شاہی دربار میں باقاعدہ دونوں نسبتوں کا اعلان ہو جائے گا اور شادی کی تاریخ بھی مقرر ہو جائے گی۔ اب انعام دلوائیے۔ انعام عائشہ بیگم سے لو، نواب محمد قلی خان سے۔ وہ تو بعد کی چیز ہے، پہلے اپنی تقریب مسرت کا انعام دلوائیے۔ راج کماری جیسا کوہ نور ہیرا آپ کو مل جائے اور میں خالی ہاتھ رہوں، کیا یہ اندھیر نہیں ہے؟ واقعی اندھیر ہے۔ تو پھر سوچ کیا رہے ہیں؟ کہاں ہے میرا انعام؟ شاہی دربار میں آپ سے لوں گی۔ اور اس کے انعام کی بات چھوڑیے، میں نے ہی تمہارا انعام شاہی دربار میں بہت احتیاط کے ساتھ رکھوایا ہے۔ یہ کیسی پہیلیاں بھجوا رہے ہیں آپ؟ میرا انعام شاہی دربار میں کیوں کر رکھوا دیا ہے آپ نے؟ تو اس سے کیا ہوتا ہے، جب چاہو کہ مل جائے گا۔ میں تو ابھی چاہتی ہوں، ابھی لو۔ یہ کہہ کر عظیم نے گل چہرہ کو آواز دی۔ وہ فوراً حاضر ہوئی، اسے ایک رقعہ دیا اور رخصت کر دیا۔ تھوڑی دیر گل چہرہ آصف خان کو لے کر حاضر ہو گئی۔ شہزادہ عظیم المرتبت نے آصف خان کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، لو، حاضر ہے تمہارا انعام۔ سچ کہنا کتنا اچھا اور قابل قدر انعام ہے۔ وہ جھلائی ہوئی چلی گئی اور دوسرے روز واقعی شاہی دربار میں قلی خان اور عائشہ، عظیم اور فاطمہ اجلا سنگھ جو اب مصطفیٰ خان تھا، اور رقیہ، آصف خان اور گل اندام کی نسبت کا اعلان ہو گیا اور شادی کی تاریخ بھی مقرر ہو گئی۔ قصر شاہی میں شادی کی تیاریاں دھوم دھام سے ہو رہی تھیں۔ عالمگیر اپنے بیٹے عظیم المرتبت کے لیے سر و سامان باہم پہنچا رہا تھا۔ کرت سنگھ نے نواب قلی خان کو بیٹا بنایا تھا اور اس عہد کو پوری شرافت کے ساتھ نبھا رہا تھا۔ قلی خان یعنی رانا نیتو سنگھ کی شادی کے انتظامات اس نے اتنی دھوم دھام کے ساتھ کیے تھے کہ کرت پور میں اس کی مثال نہیں ملتی۔ لیکن جشن مسرت کی تیاریوں کے ساتھ ساتھ عالمگیر نے میدان جنگ کو اور حریف گریز پا کو فراموش نہیں کیا تھا۔ سیوا جی کی سرکوبی اس کا اولین مقصد تھا۔ عالمگیر نے مہاراجہ جے سنگھ کو، جو ریاست جے پور کا راجہ اور سپہ سالاری کا منصب رکھتا تھا، اس مہم پر مامور کیا اور فوج کا ہراول دلیر خان کو مقرر کیا۔ جے سنگھ 1075 ہجری میں جلوس میں پونا میں داخل ہوا اور ہر طرف فوجیں پھیلا دی۔ دلیر خان نے 7000 سوار لے کر 5 مہینے کی مدت میں سیوا کے تمام علاقے پامال کر دیے۔ سیوا کا خاص دارالسلطنت راج گڑھ تھا اور اس کے ننیال کے لوگ کندانہ میں رہتے تھے۔ سیوا نے دیکھا کہ یہ مقامات بھی فتح ہو گئے تو تمام اہل و عیال برباد ہو جائیں گے۔ مجبوراً اس نے اطاعت کی سلسلے جنبانی کی۔ قلعہ رودلمال کے محاصرے میں جب قلعے کا ایک برج توپوں سے اڑا دیا گیا تو دلیر خان نے فوج کو قلعے کے برج پر چڑھا دیا۔ سیوا نے دیکھا کہ اب قلعہ پورن دھر بھی فتح ہوا چاہتا ہے، جس میں سیوا کے تمام اہل و عیال محصور تھے۔ مجبور ہو کر صلح کی درخواست کی، لیکن راجہ جے سنگھ کو سیوا جی کی مکاری کی وجہ سے اس کی باتوں پر اعتماد نہیں تھا، اس لیے حکم دیا کہ حملہ اور یورش کے سامان اور بڑھا دیے جائیں۔ اتنے میں خبر پہنچی کہ سیوا قلعے سے جریدہ نکل کر آ رہا ہے۔ ساتھ ہی چند برہمن جو اس کے معتمد تھے راجہ کے پاس پہنچے اور نہایت عجز و زاری کے ساتھ قسمیں کھائیں۔ غرض جب یہ اطمینان ہو گیا کہ سیوا عاجزانہ آتا ہے تو راجہ جے سنگھ نے اجازت دی اور ادیب راج اپنے منشی کو استقبال کے لیے بھیجا، لیکن چند مسلح راجپوت بھی ساتھ کر دیے کہ سیوا سے ہوشیار رہیں۔ یہ بھی کہلا بھیجا کہ اگر خلوص کے ساتھ آتا ہے تو بے ہتھیار آئے، ورنہ واپس چلا جائے۔ سیوا جریدہ آیا۔ جے سنگھ نے مہربانی سے اٹھ کر گلے لگایا۔ سیوا نے ہاتھ جوڑ کر کہا، ادنا گنہگار غلاموں کی طرح حاضر ہوا ہوں، اب آپ کو اختیار ہے، ماریے یا چھوڑ دیجئے۔ سیوا نے درخواست کی کہ تمام بڑے بڑے قلعے پیشکش ہیں، میرا بیٹا سمبھاجی ملازمین شاہی میں داخل کیا جائے، میں مطلق العنان کسی قلعے میں بسر کروں گا، لیکن جب کبھی ضرورت ہوگی فوراً حاضر ہوں گا۔ جے سنگھ نے اطمینان دلایا اور دلیر خان سے کہلا بھیجا کہ محاصرہ اٹھا لیا جائے۔ چنانچہ 7000 زن و مرد قلعے سے باہر نکلے اور ان کو امان دے دی گئی۔ دلیر خان نے اپنی طرف سے تلوار، جدر، 2 عربی گھوڑے اور سونا سیوا کو عنایت کیے اور اپنا ہاتھ جے سنگھ کے ہاتھ میں دیا۔ جے سنگھ نے خلعت، گھوڑا اور ہاتھی عطا کیا۔ دلیر خان نے اپنے ہاتھ سے سیوا کی کمر میں تلوار باندھی، لیکن سیوا نے تھوڑی دیر کے بعد کھول کر رکھ دی اور کہا کہ میں بغیر ہتھیار کے خدمت گزاری کروں گا۔ اس سے پہلے جے سنگھ نے سیوا کی معافی کے لیے دربار شاہی میں لکھ بھیجا تھا، چنانچہ وہاں سے فرمان اور خلعت آیا۔ سیوا کو پہلے خلعت اور فرمان کے قبول کرنے کے آداب سکھلائے گئے۔
چنانچہ فرمان کے استقبال کے لیے سیوا 3 میل تک پیادہ گیا اور خلعت کے سامنے آداب بجا لایا۔ سیوا جی نے 35 قلعوں میں سے 22 قلعے خدام شاہی کے حوالے کر دیے۔ سیوا کے بیٹے سمبھا کے لیے راجہ جے سنگھ نے 5000 منصب سفارش کی تھی، چنانچہ وہ منظور ہوئی اور سمبھا کو فرمان شاہی عطا ہوا۔ سیوا جی 7 ذی الحجہ 1075 ہجری کو جے سنگھ کی خدمت میں حاضر ہوا تھا۔ اس وقت سے اب تک تلوار نہیں باندھتا تھا، لیکن 26 ربیع الاول یعنی قریباً 4 مہینے بعد جے سنگھ نے اس کو ہتھیار لگانے کی اجازت دی اور مرصع تلوار عنایت کی۔ سیوا نے اطاعت قبول کی اور 23 قلعوں کی کنجیاں حوالے کی۔ سن 9 عیسوی کو جلوس بمطابق 1076 ہجری میں وہ پایہ تخت یعنی آگرے کو روانہ ہوا۔ شہر کے قریب پہنچا تو عالمگیر نے کنور رام سنگھ کو، جو راجہ جے سنگھ کا بیٹا تھا، اور مخلص خان کو استقبال کے لیے بھیجا۔ سیوا دربار میں پہنچ کر آداب بجا لایا اور نظر پیش کی۔ عالمگیر نے اشارہ کیا کہ 5000 امراء کی قطار میں اس کو جگہ دی جائے، لیکن سیوا کی توقعات اس سے زیادہ تھی۔ اس نے ایک گوشے میں جا کر رام سنگھ سے شکایت کی اور درد شکم کے بہانے سے وہیں فرش پر لیٹ گیا۔ عالمگیر نے حکم دیا کہ فردوگاہ کو واپس جائے۔ سیوا جی دست بستہ حاضر ہوا تھا، لیکن جھوٹی توقعات کا انبار گنا لے کر، جو توقعات ناقابل حصول تھے۔ عالمگیر نے سیوا کی توہین نہیں کی تھی، اس کی عزت افزائی کی تھی، لیکن یہ عزت افزائی اسے نہیں بھائی۔ شاید اس لیے بھی کہ جو منصب 5000 کا اسے عالمگیر نے عطا کیا تھا، وہی اس کے بیٹے کو اور رانا نیتو سنگھ کو، جو اس کا داماد اور سالار عساکر تھا اور اب محمد قلی خان تھا، عطا کیا تھا۔ یہ منظر دیکھ کر وہ کباب سیخ بن گیا، اس کے تن بدن میں آگ لگ گئی، اس کا خواب و خور حرام ہو گیا اور بالآخر ایک دن موقع پا کر وہ بھاگ نکلا۔ اس امر کو سب مورخین تسلیم کرتے ہیں کہ سیوا جی کی پیشوائی کے لیے رام سنگھ اور مخلص خان بھیجے گئے تھے۔ رام سنگھ راجہ جے سنگھ کا بیٹا تھا، جو امرائے عالمگیری میں سب سے زیادہ ممتاز اور سپہ سالار لشکر تھا۔ رام سنگھ شاہجہان کے جلوس میں 500 سواروں کے ساتھ جلوس میں آیا تھا اور اس کو 1000 منصب اور خلعت عطا ہوا تھا۔ جلوس شہنشاہی میں اس کا منصب 6,500 تک پہنچا۔ عالمگیر نے اس کو راجہ جے سنگھ کا قائم مقام بنا کر بھیجا، سیوا جی کی اطاعت کی۔ جس دن خبر آئی، عالمگیر نے اس کو زیور مرصع، ہاتھی اور خلعت عطا کیا۔ چونکہ سیوا جی راجہ جے سنگھ کے توسط اور ضمانت سے دربار میں آیا تھا، اس لیے اس کے استقبال کے لیے رام سنگھ سے زیادہ کون موزوں ہو سکتا تھا، جو اپنے باپ کا فرزند رشید اور اس کا قائم مقام تھا۔ مخلص خان اس کے ساتھ اس لیے بھیجا گیا کہ یہ خیال نہ ہو کہ ہندو پن کے تعصب سے کوئی مسلمان درباری نہیں بھیجا گیا۔ اس چالاکی کو دیکھو کہ سیوا جی کو جو منصب عطا ہوا 5000 تھا۔ دشمن کے ساتھ بھی عالمگیر انصاف اور عدل کرتا تھا، وہ کسی کے ساتھ ظلم اور زیادتی کا خوگر نہیں تھا، وہ خطاکاروں کے گناہ بخش دیتا تھا، وہ باغیوں کی جھکی گردن دیکھ کر پیکر رحم و کرم بن جاتا تھا، وہ عہدوں اور غداروں کی افوہ تقصیرات پر تیار اور آمادہ رہتا تھا، وہ زیادہ سے زیادہ موقع دیتا تھا، مہلت دیتا تھا، چھوٹ دیتا تھا، پھر بھی اگر سرکشی اور بغاوت باقی رہتی تھی تو وہ اس کے کچلنے میں تامل نہیں کرتا تھا۔ اس کی اصل صفت رحم و کرم تھی، جور و ستم نہ تھی، وہ کسی کو بھی انصاف سے محروم نہیں کرتا تھا، لیکن اس رحم و کرم نے اسے اصول جہاں بانی سے منحرف نہیں کیا تھا۔ رحم کے موقع پر انصاف، تعزیر کے موقع پر سزا، جنگ کے موقع پر جنگ، یہ اس کی سرشت تھی۔ سیوا جی کی اس گستاخی اور بزدلی کو جے سنگھ کی سفارش پر عالمگیر نے معاف کر دیا، اس کا منصب برقرار رکھا، لیکن وہ ان رعایتوں سے فائدہ نہ اٹھا سکا۔ اس کے سر پر موت سوار تھی، تباہی اور بربادی منڈلا رہی تھی، اسے حیدرآباد اور بیجاپور پر غرہ تھا، اسے اپنی سازش پر اعتماد تھا۔ وہ ایک مرتبہ پھر خم ٹھونک کر میدان میں اتر آیا۔ عالمگیر نے بھی فیصلہ کر لیا کہ یا ادھر یا ادھر۔ عالمگیر نے بے شک جے سنگھ کی سفارش پر سیوا جی کو معاف کر دیا تھا، اس کا منصب بھی برقرار رکھا تھا، لیکن جب اس نے پھر حیدرآباد اور بیجاپور کو ساتھ ملا کر سلطنت مغلیہ کا استحصال کرنا چاہا تو عالمگیر نے سیوا جی اور اس کے غدار ملت ساتھیوں بیجاپور اور حیدرآباد کی قوت بھی ختم کر دی، کمر توڑ دی اور اس فتنے اور خطرے کا مکمل اور کامل احتسال کر کے دم لیا۔ سیوا جی جب اکبر آباد سے نکل کر دکن پہنچا تو ریاست گولکنڈہ کی اعانت سے شاہی علاقوں پر غارت گری شروع کی اور متعدد قلعوں پر قابض ہو گیا۔ عالمگیر نے اس کی تنبیہ کے لیے وقتاً فوقتاً فوجیں متعین کی، جو کبھی فتح پاتی تھیں اور کبھی شکست کھاتی تھیں۔ بالآخر 1090 ہجری میں سیوا نے وفات پائی۔ سیوا کے بعد اس کا بیٹا سمبھا جی جانشین ہوا،
اور اس نے برہانپور پر دفعتاً حملہ کر کے نہایت سفاکی اور بے دردی سے تمام شہر لوٹا اور شہر میں آگ لگا دی۔